वो जो कहते थे ना कि हाँ भाई इनसे जंग होगी तो पता चल जाएगा, इनसे जंग लड़ी नहीं जाएगी। फिर हमने उनको दिखाया कि जंग होती कैसे है, जंग जीती कैसे जाती है। सबसे आला तरीन कौमी एजाज है वो आर्मी चीफ को उससे नवाजा जाता है। चाहे वो हिंदुस्तान टाइम्स हो, चाहे वो खलीजी कोई न्यूज़पेपर हो, चाहे वो वाशिंगटन पोस्ट हो, इंडियन न्यूज़पेपर, इंडियन मीडिया, पाकिस्तानी मीडिया, हर तरफ इस दौरे के बारे में बात हो रही है। एक शख्स ने खित्ते की सूरत हाल को जरूर बदल दिया है। अगर कोई वेस्ट को आंख में आंख डाल के बात कर सकता है तो वो सिर्फ पाकिस्तान है। सऊदी अरब पाकिस्तान के अलावा किसी और मुल्क पे यकीन नहीं करता है। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, दिस इज़ मी फ़ैज़ा रियाज। आज के व्लॉग में हम बात करेंगे कि हमारे फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर सऊदी अरब के सरकारी दौरे पर हैं। वहाँ उनका इस्तकबाल के हवाले से वहाँ उनको कैसा प्रोटोकॉल मिला और ये दौरा क्यों इतनी अहमियत का हामिल है, सब मैं डिटेल में आपको बताऊंगी। लेकिन सबसे पहले एक चीज़ समझने की ज़रूरत है कि दुनिया की हिस्ट्री में कोई ऐसा पावरफुल शख्स भी आया है जिसने पूरे के पूरे खित्ते की सिचुएशन को, सिक्योरिटी अलायंस को बदल कर रख दिया है। कोई ऐसा ताकतवर शख्स जो आया, आपने देखा कि बहुत से वज़ीर आज़म आए, बड़े बड़े प्राइम मिनिस्टर के साथ प्रेसिडेंट आए, फ़ौजी क़यादत वाले आए, लेकिन वो हमेशा अपने मुल्क की बेहतरी के लिए काम करते रहे। अपने मुल्क की बेहतरी के साथ साथ नाम बनाते रहे, बड़े बड़े नाम करते रहे। लेकिन किसी में इतना दमखम नहीं था कि पूरे के पूरे रीजन की, पूरे के पूरे खित्ते की सूरत हाल का तख्ता पलट के रख दे। ये क्रेडिट अगर किसी को जाता है ना, वो जाता है सैयद आसिम मुनीर को। कि पाकिस्तान जिसको कहा जाता था कि ये इंडिया से मुकाबला नहीं कर सकता, पाकिस्तान के बारे में ये कहा जाता था कि ये अंडर डेवलप कंट्री से भी बहुत नीचे है, यहाँ पर पॉलिटिकल स्टेबिलिटी नहीं है, यहाँ पर तो काम रहने वाले लोग जो है ना वो हर वक्त किसी ना किसी दहशतगर्दी की जंग की सूरत हाल में रहते हैं। लेकिन फिर मई के अंदर एक ऐसा वाकया होता है कि बड़े बड़े जो ताकतवर हैं, जिनकी बात की बड़ी से है पूरी दुनिया में, वो हैरान परेशान रह जाते हैं कि पाकिस्तान में इतना पोटेंशियल है, पाकिस्तान में इतना पावर है। वो अमेरिका जो कि हमारे प्राइम मिनिस्टर का फ़ोन तक नहीं उठाता था, वो अमेरिका जो कि हमारी बात करना पसंद नहीं करता था, वो अमेरिका जब पाकिस्तान में सबसे पहले इंडिया को आगे रखता था इस रीजन के अंदर कि इंडिया फर्स्ट, इंडिया जो है वो पता नहीं इस खित्ते का शायद डॉन बन गया। लेकिन मई के अंदर जब जंग होती है तो सूरत हाल बिल्कुल पलट कर रह जाती है। उसमें पाकिस्तान के अंदर कितना पोटेंशियल है पता चलता है, और इसका क्रेडिट हमारी पाक फौज, हमारी एयर फोर्स और इसकी कमान संभालने वालों को जाता है। इसका क्रेडिट किसी सियासी तौर पर किसी बंदे को नहीं जाता है। वो जो कहते थे ना कि हाँ भाई इनसे जंग होगी तो पता चल जाएगा, इनसे जंग लड़ी नहीं जाएगी। फिर हमने उनको दिखाया कि जंग होती कैसे है, जंग जीती कैसे जाती है, बयानिया बनता कैसे है और पूरी दुनिया के अंदर बयानिया छा कैसे जाता है, वो आज पता चलता है। और इसका क्रेडिट जाता है आसिम मुनीर को। सऊदी अरब के दौरे पर है आसिम मुनीर, और इस टाइम आप इस दौरे का अंदाज़ा इस बात से लगा सकते हैं, चाहे वो हिंदुस्तान टाइम्स हो, चाहे वो खलीजी कोई न्यूज़पेपर हो, चाहे वो वाशिंगटन पोस्ट हो, इंडियन न्यूज़पेपर, इंडियन मीडिया, पाकिस्तानी मीडिया, हर तरफ इस दौरे के बारे में बात हो रही है। और वहाँ पर पहुँचते ही जो सऊदी डिफेंस मिनिस्टर हैं वो इस्तकबाल करते हैं, और जो सबसे आला तरीन कौमी एजाज़ है वो आर्मी चीफ को उससे नवाजा जाता है, किंग अब्दुल अजीज़ मेडिकल ऑफ एक्सीलेंस क्लास। अच्छा, अब ये एजाज़ सिर्फ एक शख्स को नहीं दिया गया, ये पूरे पाकिस्तान के लिए जाता है। पाकिस्तान में रहने वाले सब के लिए ये एजाज़ है, क्योंकि ये पाकिस्तान के लिए एजाज़ है। ये एक शख्सी एजाज़ नहीं है, लेकिन एक शख्स ने खित्ते की सूरत हाल को ज़रूर बदल दिया है। खैर आगे चलते हैं। आगे मैं बताती हूँ कि इससे पहले ये बराक ओबामा को मिल चुका है। इसके अलावा ये एजाज़ जो है वो बरतानवी प्राइम मिनिस्टर को मिल चुका है, डोनाल्ड ट्रंप को मिल चुका है, इसके अलावा जापानी प्राइम मिनिस्टर को मिल चुका है, अफ्रीकी बहुत से ममालिक हैं जिनको ये एजाज़ जो है वो मिल चुका है, और अब हमारे चीफ को भी मिला है, जो कि हमारे लिए बड़ी एक बात है। इससे पहले ये पाकिस्तानी और भी बहुत जो अस्करी क़यादत जिनके पास कमान थी उनको भी मिल चुका है। लेकिन इस रीजन के अंदर स्पेशली इस टाइम पर अब ये जो उनका दौरा है ये क्यों इतनी अहमियत का हामिल है? ये इसलिए इतनी अहमियत का हामिल है कि आपको याद होगा कि 17 सितंबर 2025 को हमने सऊदी अरब के साथ स्ट्रेटेजिक डिफेंस पैक्ट साइन किया, जिसके बाद पूरी दुनिया के अंदर हलचल पैदा होगी और ये कहा गया कि हरीमैन शरीफैन की हिफाजत के लिए पाकिस्तान को चुना गया है। और उससे भी मोस्ट इंपॉर्टेंट बात कि पाकिस्तान सिर्फ एक वाहिद इस्लामी मुल्क है जिसके पास ताकत है, जिसके पास फौज है, जिसके पास रिसोर्सेज हैं, लेकिन एटॉमिक पावर है। अगर कोई वेस्ट को आंख में आंख डाल के बात कर सकता है तो वो सिर्फ पाकिस्तान है, क्योंकि हमारे पास एटॉमिक रिसोर्सेज हैं जिसकी बुनियाद पर कोई हमें हल्के में नहीं ले सकता है। तो अब इस चीज़ को पूरी दुनिया को ये रियलाइजेशन है। वाशिंगटन पोस्ट के अंदर बाकायदा आर्टिकल्स लिखे गए हैं कि जो खलीजी ममालिक हैं उसके अंदर जो अमेरिकन सिक्योरिटी थी, जो उसकी गारंटी थी,
اس کے تناظر میں اب یہ تمام خلیجی ریاستیں کوئی متبادل جو ہے وہ سیکیورٹی اور گارنٹر کے طور پر دیکھ رہی ہیں، اور اس میں صرف پاکستان ان کے سامنے ہے جو کہ ایک مضبوط قلعے کے طور پر سامنے آیا ہے. اور یہ بھی بیچ میں لکھا گیا کہ آپ پاکستان کو آسان مت سمجھیے، کیونکہ پاکستان ایک آرمڈ اور آرمڈ کے ساتھ ایک نیوکلیئر ملک ہے. تو جو خلیجی ریاستیں اپنا تمام کا تمام فوکس پاکستان کی طرف کر کے بیٹھی ہوئی ہیں، اصل میں یہ صرف ایران، افغانستان، انڈیا اور اس کے ساتھ ساتھ اسرائیل اور امریکہ کے لیے بھی یہ آنکھ کھولنے والا ٹائم ہے. یہ تمام جو انگلش نیوز پیپر ہے ان میں یہ لکھا گیا ہے. اب آرمی چیف کے اس دورے کو ٹائمز آف انڈیا کیسے لکھتا ہے؟ وہ یہ لکھتا ہے کہ پاکستان کے سعودی عرب کے ساتھ جو تعلقات ہیں اس کو ہم بڑا قریب سے آبزرو تو کر رہے ہیں، لیکن سعودی عرب پاکستان کے علاوہ کسی اور ملک پہ یقین نہیں کرتا ہے کہ وہ اس کی حفاظت کر سکتا ہے. اور جو آرمی چیف کا یہ دورہ سعودی عرب ہے، یہ سعودی عرب کا دورہ نہ صرف اسٹریٹجک ان کی شراکت داری بلکہ علاقائی سطح پر تعاون کو مزید فروغ دے گا. اب یہ انٹیلیجنس بیسڈ ہم نے ان کے ساتھ ایک ڈیفنس پیکٹ کر لیا. اب اس کی تفصیلات کے بارے میں بہت کچھ کہا گیا تھا، کہاں ہے تفصیلات، کیا کچھ کیا گیا اس ڈیفنس پیکٹ سے، سعودی عرب ہمیں کیا دے گا، ہم سعودی عرب کے ساتھ کیا کریں گے. اس کو عملی جامہ پہنانے کے لیے آرمی چیف گئے ہیں سعودی عرب. وہاں پر نہ صرف جو اسٹریٹجک ماحول ہے اس پر بات چیت کی جائے گی، سیکیورٹی پر بات چیت کی جائے گی، انٹیلیجنس بیسڈ انفارمیشن شیئرنگ کیسے ہوگی اس پر بات کی جائے گی، اور مشترکہ فوجی مشقیں جو ہوں گی اس پر مزید بات چیت کی جائے گی. اور جو ہمارے چیف ہیں وہ تو پہلے کہہ چکے ہیں کہ اگر سعودی عرب جو ہے پورے اسلام کا قلعہ ہے، کیونکہ وہاں پر خانہ کعبہ موجود ہے، تو حرمین شریفین کی حفاظت کے لیے اللہ تعالیٰ نے ہمیں چنا ہے. ہم ہیں جو کہ کلمہ طیبہ کے نام پر یہ ملک حاصل کیا گیا، اور اس کے بعد ہم نے ہی اس کی حفاظت کرنی ہے. اب اس دورے میں دفاعی تعاون کیسے بڑھایا جائے گا، اسٹریٹجک شراکت داری کیسے بڑھائی جائے گی، اس پر گفتگو ہوگی. اور پوری دنیا کے اندر ایک جو بحث چھڑی ہوئی ہے اس ڈیفنس پیکٹ کا مطلب کیا ہے کہ اگر پاکستان پر حملہ ہوا تو سمجھا جائے گا کہ سعودی عرب پر حملہ ہوا ہے، لیکن اگر سعودی عرب پر حملہ ہوتا ہے تو اس کو تصور کیا جائے گا عالم اسلام پر ہوا ہے، پھر پاکستان کے ساتھ ساتھ اور بڑی قومیں کھڑی ہوں گی. اور جس طریقے سے اسرائیل نے قطر کو نشانہ بنایا تھا، اس کے بعد تو خلیجی ممالک کے اندر بہت سی ایک تشویش کی لہر دور اٹھی ہے. چاہے یہ معاملہ رفع دفع ہو گیا، لیکن خلیجی ریاستیں اس کو ایسے نہیں جانے دیں گی. اور جو سب سے بڑا ویسٹ میڈیا سوال اٹھا رہا ہے کہ پاکستان کے نیوکلیئر ریسورسز کل کو کیا سعودی عرب کے لیے استعمال ہوں گے، اگر کچھ ایسا ہوتا ہے تو اس پر ہمارے ڈیفنس منسٹر خواجہ آصف بڑا کلیئر کٹ کہہ چکے ہیں کہ اس پر ویسے تو کوئی بات نہیں ہوئی ہے، لیکن اگر ضرورت پڑی، موقع کی مناسبت ہوئی تو ہم نیوکلیئر استعمال بھی کر سکتے ہیں، کیونکہ ہم نے سعودی عرب کی حفاظت تو کرنی ہے، لیکن اس سے زیادہ امپورٹنٹ ہے حرمین شریفین کی حفاظت. تو اس ٹائم جو کہا جاتا تھا کہ انڈیا فرسٹ، سب سے پہلے انڈیا، جو امریکہ جو کہتا تھا کہ سب سے پہلے انڈیا ہے، اور انڈیا جو ہے وہ خطے کے اندر ہمارا اسٹریٹجک شراکت دار ہوگا. ایک طرف سعودی عرب کے ساتھ ہمارے شراکت داری مضبوط ہوئی ہے، دوسری طرف ڈونلڈ ٹرمپ جو کہ خود خواہش مند رہتا ہے آرمی چیف کو ملنے کے لیے، جو کہ پوری دنیا کے سامنے کتنی بار بتا چکا ہے کہ واقعی پاکستان اور انڈیا کو جب جنگ ہوئی تو اس میں انڈیا کو شکست ہوئی، پاکستان نے ان کے جہاز گرائے، اور انہوں نے آرمی چیف کو بیسٹ مین، اپنا فیوریٹ پرسن قرار دیا 2025 کا، جس کا ادراک جو ہے وہ واشنگٹن ٹائمز میں جو سیاسی ملٹری امور کے سابق امریکی نائب سیکرٹری ہیں مارک کیمٹ، ان کا ایک مضمون ہے جس میں وہ بتاتے ہیں کہ 2025 پوری دنیا کے اندر سیکیورٹی کے لحاظ سے، خطے کے توازن کے لحاظ سے، بڑی طاقتوں کے لحاظ سے ایک بڑا اہم ملک تھا، کیونکہ بڑے بڑے برج الٹ گئے، جو بڑے بڑے ایک انہوں نے اپنے جال بنایا ہوا تھا کہ ہم بہت اسٹرانگ ہیں، ہم بہت پاورفل ہیں، ہم ایشین ٹائیگرز ہیں، جو کہ انڈیا کلیم کرتا تھا، وہ سب الٹ گئے اور سب اس کے برعکس ہوا، اور پاکستان ایک ابھرتا ہوا ستارہ بن کر آیا، جس کی کمان تھی فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر کے ہاتھ، جس کو ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ تعلقات اتنے بہتر ہو گئے، جس کو وہ خود خواہش کرتا تھا وائٹ ہاؤس میں ملنے کے لیے، اور پوری دنیا کے سامنے اس نے اس کا اعتراف کیا کہ پاکستان اور آرمی چیف جو ہے وہ اس ٹائم امریکہ کے سب سے کلوزسٹ اور بگیسٹ جو ہے وہ اسٹیک ہولڈرز ہیں ایشیا کے اندر. اور اس مضمون میں مزید یہ بتایا گیا ہے کہ جو انڈیا فرسٹ کا دعویٰ تھا اب وہ بالکل غلط ثابت ہو چکا ہے، اور 2025 کے اندر جو اگر کہا جائے کہ امریکہ کے ساتھ سب سے زیادہ تعلقات کس نے مضبوط کیے، اور امریکہ کے سب سے زیادہ جو اسٹریٹجک تعلقات کے علاوہ جو تجارتی تعلقات ہیں، اور ویسے جو جس ملک نے بہت زیادہ بہتری دکھائی ہے وہ پاکستان ہے، اور پاکستان اور امریکہ اس ٹائم جو ہے وہ بڑے کلوز ہیں ایک دوسرے کے ساتھ.